आर बॉयज लालच का अंजाम। सेठ इकराम बेग मुल्क का अमीर तरीन शख्स था। उसकी बेशुमार कपड़े की मिलें, साइकिल फैक्ट्रियाँ और कारखाने थे। अल्लाह ताला ने उसे हर नेमत से नवाजा था। उसका अपना छोटा सा जहाज़ था, मगर वो इंतहाई जालिम, किना परवर और लालची इंसान था। जो भी उसके हुक्म से सरताबी करता, सेठ इकराम उसे कत्ल करा देता। इस मकसद के लिए उसने गुंडों की एक फ़ौज पाल रखी थी। एक दफ़ा का जिक्र है कि वो अपने ज़ाती जहाज़ में अफ्रीका की सैर करने चला। उसके साथ एक पायलट और एक मुलाजिम था। खुर्दोनोश का सामान भी साथ था। अफ्रीका के जंगलात में से उसे एक बोनो की बस्ती नज़र आई। उसने जहाज़ वहीं उतारा और अपनी राइफ़ल संभाले नीचे उतरा। बस्ती के लोग उसे देखकर उसकी तरफ भागे। उनमें से कई एक के पास नेज़े थे। सेठ इकराम ने अपनी राइफ़ल से फायर कर दिया। उन लोगों ने धमाके वाले हथियार कभी नहीं देखे थे, इसलिए वो खौफजदा होकर जहाँ थे वहीं रुक गए। दूसरे ही लम्हा सेठ इकराम और उसके साथियों ने अजीब मंजर देखा। तमाम जंगली सजदे में गिर पड़े थे। काफ़ी देर बाद उनमें से एक जंगली उठा। उसका कद ज़रा बड़ा था। उसने आगे बढ़कर सेठ इकराम से कहा, मेरी रियाया और मैं आपको देवता तस्लीम करता हूँ। मेरा नाम गांजा है और मैं बस्ती का सरदार हूँ। हमारे आबा व अजदाद ने बताया था कि आसमान से एक उड़ने वाला खटोला उतरेगा और इसमें से हमारा देवता निकलेगा। इसके हाथ में एक टेढ़ी सी लकड़ी होगी जिसके धमाके होंगे, उसने बताया। सेठ इकराम उसका जवाब सुनकर चौंकने लगा कि इन बेवकूफ़ जंगलियों को और बेवकूफ़ बनाना चाहिए। हो सकता है यहाँ हीरे की कोई खान मिल जाए। ये सोचकर उसने गांजा से कहा, हाँ, मैं ही तुम्हारा देवता हूँ और मैं तुम लोगों की रहबरी के लिए आया हूँ। मैं तुम पर अपनी रहमतें नाजिल करूँगा और इसी इंसानी शक्ल में कुछ अरसे तुम्हारे साथ बस्ती में रहूँगा। मेरे पुजारियों को खड़ा होने का हुक्म दो। सरदार ने बुलंद आवाज़ से जंगलियों को खड़े होने का हुक्म दिया। वो सब सीधे खड़े होकर देवता के नाम के नारे लगाने लगे। वो बहुत खुश नज़र आ रहे थे। सरदार गांजा ने सेठ इकराम से कहा, मुकद्दस देवता अब बस्ती में तशरीफ़ ले चलें। सेठ इकराम और उसके दोनों साथी सरदार गांजा और बस्ती के बाकी अफराद के साथ चल दिया। चंद मिनट बाद वो घास फूस से बने झोपड़ों वाली बस्ती में दाखिल हुए, जो तकरीबन एक फर्लांग के रकबे में फैली हुई थी। गांजा सरदार ने सेठ इकराम के लिए सबसे बड़े झोपड़े में रिहाइश का इंतज़ाम किया और जंगली फलों, पनीर और शहद से उनकी खातिर तवाज़ा की। शाम को इकराम सेठ ने गांजा को तलब करके कहा, ज़माने कदीम में यहाँ सोने और हीरो की कानें थी, क्या अब वो भी हैं? मुकद्दस देवता, अब सिर्फ एक कान रह गई है जिस पर हमारे कबीले के एक पुराने सरदार डिगास की रूह का कब्ज़ा है। वो रूह कई 100 साल से उस खान की हिफाजत कर रही है। सरदार गांजा ने बड़े अदब से बताया। कान की हिफाजत करने की क्या ज़रूरत थी? सेठ ने पूछा। सरदार डिगास की रूह इसलिए कान की हिफाजत करती है कि मुहज़्ज़िब दुनिया के अफराद इस कान से हीरे ना निकाल लें। सेठ इकराम ने नाराज़ होते हुए कहा, अब मैं खुद यहाँ आ गया हूँ, इसलिए मैं खुद ही हिफाजत करूँगा। तुम कल सुबह मेरे साथ वहाँ चलना। मैं डिगास की रूह से कहूँगा कि अब वो कान पर से अपना कब्ज़ा ख़त्म कर दे। बहुत बेहतर देवता, जैसा आप पसंद फरमाएं, गांजा ने कहा। सेठ इकराम ने उसे जाने का इशारा किया। झोपड़े के बाहर 10 नेज़ा बरदार जंगली पहरा दे रहे थे। ये पहरादार देवता की हिफाजत के लिए थे। सरदार के जाने के बाद सेठ ने पायलट और मुलाजिम से कहा, सुबह जब हम हीरो की कान की तरफ जाएं तो तुम दोनों बेहद होशियार रहना। मुझे यकीन तो नहीं कि कोई रूह खान की हिफाजत करती हो, लेकिन अगर ऐसा हो भी तो तुम राइफ़लें तैयार रखना। जो ही कोई खतरा देखना फायर कर देना। दूसरे दिन नाश्ते के बाद सरदार गांजा आ गया। सेठ इकराम ने उसे साथ लिया और अपने दोस्तों साथियों के हमरा हीरो की खान की तरफ चल पड़ा। आधे घंटे तक वो तारीख और घने जंगल में चढ़ते रहे। फिर सरदार गांजा एक बुलंद टीले के करीब रुक गया। टीले के सामने बेशुमार घनी और खारदार झाड़ियाँ उगी हुई थी। सरदार गांजा ने कहा, यही हीरो की खान है। इन झाड़ियों में कान का रास्ता पोशीदा है। और डिगास की रूह कहाँ है? क्या वो नज़र आती है? सेठ इकराम ने पूछा। वो खान के अंदर एक बहुत बड़े अजदहे की शक्ल में मौजूद है और हमें अंदर दाखिल होने की इजाज़त नहीं, सरदार ने बताया। इकराम ने सरदार से कहा, खान के मुंह से झाड़ियाँ हटाओ।
سردار نے آگے بڑھ کر خان کے منہ سے جھاڑیاں ہٹائی۔ اب ان کے سامنے 4 فٹ کا ایک بڑا سا غار تھا جس میں اندھیرا تھا۔ سیٹھ اکرام نے ٹارچ کی روشنی غار میں ڈالی اور حیرت سے اچھل پڑا۔ غار میں جا بجا ہیرے جواہرات بکھرے پڑے تھے جو ٹارچ کی روشنی میں دمک رہے تھے۔ کچھ فاصلے پر ایک بہت بڑا اور سیاہ رنگ کا اژدہا بیٹھا ہوا تھا جو انہیں دیکھ کر پھنکارنے لگا۔ اس کے منہ سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے۔ غار میں داخل ہونا موت کو دعوت دینا تھا۔ سیٹھ نے بڑی مکاری سے سردار گانجا سے کہا، ڈگاس کی روح ہمیں سجدہ کرنے کی بجائے اژدہے کی شکل میں پھنکار رہی ہے، اس لیے ہم اسے سزا دیں گے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے دونوں ساتھیوں کو اشارہ کیا۔ انہوں نے رائفلوں کا رخ اژدہے کی طرف کر کے فائر کر دیے۔ گولیاں اژدہے کے فن میں لگی اور اس کے سر کے پرخچے اڑ گئے۔ اب اژدہا مردہ تھا اور اس کا خون تیزی سے غار میں پھیل رہا تھا۔ اس کا حشر دیکھ کر گانجا سردار بہت خوفزدہ ہوا۔ اژدہے کو ہلاک کرنے کے بعد سیٹھ اکرام غار میں داخل ہو کر فرش سے ہیرے اٹھا کر دیکھنے لگا۔ بڑے قیمتی ہیرے تھے۔ اس نے چند ہیرے جیب میں ڈالے اور باہر نکل آیا۔ اس نے سردار سے کہا، اب یہ کان ہماری تحویل میں ہے، تم بستی والوں کو ہدایت کر دو کہ کوئی اس طرف نہ آیا کرے۔ بہت بہتر مقدس دیوتا، سردار گانجا نے کہا۔ وہاں سے واپس بستی کی طرف چل دیے۔ اپنی رہائش گاہ پر پہنچ کر سیٹھ اکرام نے اپنے آدمیوں سے کہا، تم آج ہی سے ہیرے کان سے نکال کر جہاز میں بھرنا شروع کر دو، لیکن یہ کام صرف رات کو ہونا چاہیے تاکہ کوئی دیکھ نہ سکے۔ پائلٹ اور ملازم نے اس کی ہدایت پر عمل کیا اور رات کے وقت کان پر پہنچ گئے۔ جھاڑیاں ہٹا کر کان میں داخل ہوئے، مگر یہ دیکھ کر خوفزدہ ہوئے کہ جس اژدہے کو صبح انہوں نے ہلاک کیا تھا وہ اب زندہ تھا اور اس کے منہ سے شعلے نکل رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر اژدہا اس زور سے فنکارا کہ آگ کے شعلے ان تک پہنچ گئے۔ ان کے کپڑوں میں آگ لگ گئی، ہاتھوں سے ٹارچیں چھوٹ کر گر پڑیں اور وہ واپسی کے لیے دوڑے، مگر اسی لمحہ اژدہے نے ان پر حملہ کر دیا۔ پائلٹ تو اچھل کر ایک طرف ہٹ گیا مگر ملازم نہ بچ سکا۔ اژدہے نے اس کی ٹانگیں اپنے منہ میں لے لی۔ پائلٹ غار سے نکل جانے میں کامیاب ہو گیا۔ باہر نکل کر اس نے زمین پر لوٹ لگائی اور اس کی آگ بجھ گئی۔ پھر وہ تیزی سے بستی کی طرف دوڑنے لگا۔ بستی والے اس کے دوڑنے کی آوازیں سن کر بھاگ اٹھے۔ پائلٹ کے جسم پر آگ لگنے کی وجہ سے آبلے پڑ گئے تھے۔ وہ گرتا پڑتا سیٹھ اکرام کے جھوپڑے میں پہنچا۔ سیٹھ نے اس کی حالت دیکھی تو حیران ہوا۔ اوہ، تمہیں کیا ہوا؟ دوسرا آدمی کہاں ہے؟ اس نے زخمی پائلٹ سے پوچھا۔ اسے اژدہے نے دبوچ لیا ہے اور شاید اب تک اسے نگل چکا ہو، پائلٹ نے ہانپتے ہوئے کہا۔ اتنی دیر میں بہت سے جنگلی ان کے جھوپڑے کے باہر جمع ہو چکے تھے۔ وہ سب حقیقت حال معلوم کرنے آئے تھے۔ ان میں سردار گانجا بھی تھا۔ سیٹھ اکرام نے ان سے کہا، تم لوگ واپس جاؤ، کوئی خاص بات نہیں۔ یہ کہہ کر وہ پائلٹ کی مرہم پٹی کرنے لگا۔ بستی والے اپنے جھوپڑوں کو واپس جانے لگے کہ انہوں نے ڈگاس کی روح کو اژدہے کی شکل میں اس طرف آتے دیکھا۔ وہ رک کر اژدہے کو دیکھنے لگے۔ اژدہا ان کے قریب پہنچا تو انہیں ایک آواز سنائی دی، میں ڈگاس کی روح ہوں۔ بستی والوں، یہ آدمی جسے تم اپنا دیوتا سمجھ رہے ہو، یہ ایک عام انسان ہے جو ہیروں کے لالچ میں یہاں آیا ہے۔ سردار گانجا کے سامنے انہوں نے مجھے دھمکا کے ہتھیاروں سے مار ڈالا، مگر روح کبھی نہیں مرتی۔ میں دوبارہ زندہ ہو گیا اور اب ان سے انتقام لینے آیا ہوں۔ یہ کہہ کر ڈگاس کی روح یعنی اژدہے نے جھوپڑے کی طرف منہ کر کے زور سے پھنکار ماری۔ اس کے منہ سے نکلنے والے شعلوں نے سیٹھ اکرام کے جھوپڑے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ سیٹھ اکرام اور پائلٹ جھوپڑے کے ساتھ ہی جل کر راکھ ہو گئے اور اس طرح ان کو ان کی لالچ کی سزا اپنی زندگی دے کر مل گئی۔